बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ में अफ्तार का आदमी। और बड़ी खबर यह है कि JUI के रहनुमा मौलाना फजलुर रहमान और ANP के रहनुमा ऐमल वली खान पर खुदकुश हमले की मनसूबाबंदी करने वाले 2 दहशतगर्दों को गिरफ्तार कर लिया गया है। पेशावर पुलिस के मुताबिक मतना में खुदकुश हमलावर की मौजूदगी की इतला थी, जिस पर पुलिस ने कार्रवाई की और खुदकुश हमलावर को गिरफ्तार कर लिया गया। इस खुदकुश हमलावर की शनाख्त आदिल खान के नाम से हुई है, जबकि उसकी निशानदेही पर उसके साथी ताहिर को अचीनी से गिरफ्तार किया गया है। तो 2 गिरफ्तारियां हुई हैं और पुलिस के मुताबिक दहशतगर्दों ने मौलाना फजलुर रहमान और ऐमल वली खान पर खुदकुश हमले का मंसूबा बना रखा था। दहशतगर्दों का तल्लुक दाइश खरासान से है और काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट हुकाम ने बताया कि दहशतगर्दों ने मनसूबा बंदी के तहत मुफ्ती महमूद मरकज़ की रैकी भी कर रखी थी और उस वक्त के इंतजार में थे कि मौलाना फजलुर रहमान को किसी भी वक्त जो है खुदकुश हमले में उड़ा दिया जाए। लेकिन इस दौरान मौलाना फजलुर रहमान अफ़गानिस्तान चले गए और ये मनसूबा अभी नामुकम्मल था कि पुलिस ने या काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। तो ये इलेक्शन को मुलतवी करने का एक बड़ा मंसूबा नाकाम हो गया है। और दूसरी बड़ी खबर यह कि तहरीक इंसाफ के पास बल्ले का निशान रहेगा या नहीं रहेगा। सुप्रीम कोर्ट में एक तवील समाअत के बाद कल इसकी दोबारा समाअत की जाएगी। आज फैसला नहीं सुनाया गया। सुप्रीम कोर्ट ने ये ऐलान कर दिया है कि अगर इंट्रा पार्टी इलेक्शन दुरुस्त साबित हुए तो PTI को बल्ले का निशान मिल जाएगा, वरना टाटा बाय बाय। और पेशावर हाई कोर्ट का भी इस हवाले से आज एक इम्पॉर्टेंट फैसला सामने आया है। पेशावर हाई कोर्ट में तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन कमीशन के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की थी, तो उस पर भी पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को 15 जनवरी तक के लिए नोटिस दे दिया है। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइसा ने बवांगे दोगल इस बात का ऐलान किया कि अगर इंतखाबी निशान बनता है तो PTI को मिलना चाहिए और अगर नहीं बनता तो फिर नहीं मिलेगा। तो सुप्रीम कोर्ट ने आज की कार्रवाई मुकम्मल कर ली है और इसकी आपको मजीद डिटेल भी बताएंगे। इसके अलावा आम इंतखाबात 3 माह तक मुलतवी कराने के लिए सेनेट में एक और करारदाद जमा करा दी गई है। ये करारदाद आज़ाद पार्लिमानी ग्रुप के सेनेटर हदायतुल्लाह ने सेनेट सेक्रेटरीट में जमा कराई है। करारदाद में कहा गया कि मुल्क भर में आम इंतखाबात के इनेकाद की आईनी जिम्मेदारी की तामील के मरहल के हवाले से इंतखाबी उम्मीदवारों को निशाना बनाने के बढ़ते वाक़यात में मुसलसल इजाफा हो रहा है और जिस पर यह ऐवान गहरी तशवीश का इजहार करता है। मुल्क भर में दहशतगर्दी और तशद्दुद के बढ़ते हुए वाक़यात, जिनमें बशमूल शुमाली वज़ीरिस्तान, बाजोड़, सवाबी और तुर्बत में मुसल्लह हमले हुए हैं, जिसके नतीजे में कौमी और सूबाई असम्बली के हलकों में इंतखाबात लड़ने वाले एक बुजुर्ग कौम परस्त सियासतदान भी शदीद जख्मी हुए और एक उम्मीदवार की जान चली गई। मतन में कहा गया कि इन वाक़यात की वजह से मुल्क भर में खौफ व हरास और अदम तहफ़्फ़ुज़ का माहौल पैदा हो गया है। उम्मीदवारों की रिहाइशगाह और इंतखाबी मुहिम के दफातर में धमकियों वाले पम्फलेट की तकसीम मौजूदा सिक्योरिटी चैलेंजेस में एक और परेशान हद तक इजाफा और मसला बनता जा रहा है। मतन में यह भी कहा गया है कि ऐवान बाला तस्लीम करता है कि आम इंतखाबात का इनेकाद एक आइनी जिम्मेदारी है। आइन यकसा तौर पर इंतखाबात की आज़ादाना, मुनसिफाना और तमाम शराकतदारों की हिफाजत और बिला रुकावट शिरकत को यकीनी बनाने पर जोर देता है और जहां आज़ादाना इंतखाबात का इनेकाद यकीनी है, वहां आवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी भी यकीनी बनाना होती है। तो इस करारदाद में कहा गया है कि हुकूमत जो है वो फ़ाल तौर पर ऐसे हालात पैदा करे कि तमाम सियासी जमातों और उम्मीदवारों के लिए बराबरी के मैदान को यकीनी बनाया जाए और तब तक जो इलेक्शन है मुलतवी किए जाएं। इलेक्शन कमीशन ने 13 सियासी जमातों को इलेक्शन के हवाले से डी लिस्ट कर दिया है। 15 सियासी जमातों के इंट्रा पार्टी इलेक्शन का फैसला सुना दिया गया है। 2 जमातों को इलेक्शन में हिस्सा लेने की इजाज़त मिल गई है, जबकि 13 जमातों को इलेक्शन में हिस्सा लेने से रोक दिया गया है। इस फहरिस्त के मुताबिक जिन लोगों को इलेक्शन में हिस्सा लेने से रोका गया है उनमें ऑल पाकिस्तान मिनॉरिटी अलायंस, ऑल पाकिस्तान तहरीक, अवामी पार्टी पाकिस्तान, बहावलपुर नेशनल अवामी पार्टी, नेशनल पीस काउंसिल पार्टी, पाकिस्तान नेशनल मुस्लिम लीग, पाकिस्तान अमन पार्टी, पाकिस्तान बराबरी पार्टी, मसीही अवामी पार्टी, पाकिस्तान कौमी यकजहती पार्टी, सुन्नी तहरीक और निज़ाम मुस्तफ़ा पार्टी को भी डी लिस्ट कर दिया गया है और फैसले के तहत आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग जनाह को इंतखाबी निशान अलॉट कर दिया गया है, जबकि JUI
JUP नूरानी ग्रुप, इनको भी इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दे दी गई है। फैसले में कहा गया है कि डिलिस्ट होने वाली सियासी जमातों को मुतअद्दिद बार इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराने से मुतल्लिक शोकाज नोटिस जारी किए गए, लेकिन मज़कूरा सियासी जमातों ने नोटिस मौसूल होने के बावजूद गैर संजीदा रवैया अपनाया और इलेक्शन नहीं कराए। तो जनाब उनकी होगी इलेक्शन से छुट्टी। बड़ी बड़ी जमातें, बड़े बड़े नाम इलेक्शन से हो गए बाहर। इसके अलावा मुस्लिम लीग नून ने लाहौर में इस्तेकाम पाकिस्तान के साथ 3 हलकों में सीट एडजस्टमेंट कर ली है। नून लीग 2 कौमी और 1 सूबाई असम्बली का हलका इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ छोड़ रही है, जिसके मुताबिक NA 117 इसमें अलीम खान और NA 123 ओन चौधरी के लिए खाली छोड़ दिया गया है, जबकि नून लीग ने लाहौर का 1 सूबाई हलका PP 149 भी अलीम खान के लिए खाली छोड़ा है। और इस हल्के से उनके जो सबॉर्डिनेट हैं या उनके साथ जो पहले MP रहे हैं शोएब सिद्दीकी, वो भी शायद इस हल्के के लिए उम्मीदवार हैं। तो ये 3 हल्के लाहौर में IPP के लिए छोड़ दिए हैं, लेकिन लोधरा का हल्का जहांगीर तरीन छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। और मुस्लिम लीग नून मुल्तान ने ये ऐलान किया कि अगर लोधरा से जहांगीर तरीन ने खुद को विड्रॉ नहीं किया तो फिर मुस्लिम लीग नून जो है वो मुकाबला करेगी, यानी उनका पूरा ग्रुप जो है मुस्लिम लीग नून छोड़ेगा और मुस्लिम लीग नून का मुकाबला करेगी। तो उनके लिए खासी मुश्किल पैदा हो गई है। मुस्लिम लीग नून ने जहांगीर तरीन को मुल्तान के 1 हल्के से इलेक्शन लड़ने की ऑफर की है, लेकिन इस पर अभी जहांगीर तरीन जो है वो एग्री नहीं किया उन्होंने। और जो सबसे बड़ी अहम खबर है वो ये कि शेख रशीद इलेक्शन से भाग गए हैं। शेख रशीद और उनके भतीजे शेख राशिद ने रावलपिंडी में 2 हलकों से अपने कागजात नामजदगी जमा कराए थे। शेख रशीद ने अपने कागजात नामजदगी पर RO ऑफिस के एतराज़ात के खिलाफ अपील दायर की थी। उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए थे, जिसके बाद इलेक्शन ट्रिब्यूनल की जानिब से उनके कागजात पर लगाया गया एतराज़ ख़त्म कर दिया गया, यानी उन्हें इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मिल गई। NA 56 और NA 57 यहाँ से शेख रशीद और उनके भतीजे राशिद शफीक को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दी गई। लेकिन अब एक नई डेवलपमेंट ये हुई है कि शेख रशीद ने कागजात नामजदगी ही वापस ले लिए हैं। ना सिर्फ उन्होंने बल्कि उनके भतीजे ने भी कागजात नामजदगी वापस ले लिए हैं। तो शेख रशीद जो तेज़ी से कैंपेन चला रहे थे, कलम दवात उनका इंतहाबी निशान है। उन्होंने दावा किया था कि वो अपने 2 सीटें जीतेंगे, लेकिन अब एकदम उनके कागजात नामजदगी वापस लिए जाने को बड़े हैरत की निगाह से देखा जा रहा है। तो कहने वाले कहते हैं कि शेख रशीद को रिहाई मिली थी मगर आज़ादी नहीं मिली थी। वो ख़ुद भी कहते हैं कि मुझे चिल्ले पे भेजा गया और मैं चिल्ले पे रहा, और इस दौरान जो है वो तौबा ताइब भी उन्होंने की, 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत भी की। लेकिन उनका ख्याल ये था कहानी मुक गई है, लेकिन कहानी नहीं मुकी और कहानी आगे चल रही है। और वो लोग जो कि एतराफ़ी बयानात करके रिहा हुए हैं, उनको इलेक्शन लड़ने की लगता यूँ है कि इजाज़त नहीं मिलेगी। और इसमें बहुत सारे लोग शामिल हैं, जिसमें उस्मान डार, फ़ारूक हबीब, सदाकत अब्बासी और शेख रशीद, ये सब वो लोग जो कि ओथ दिए हैं या इन्होंने कोई कमिटमेंट की है तो ये इलेक्शन में अब कॉन्टेस्ट नहीं करे। वजह ये भी हो सकती है कि शेख रशीद सोचा हो कि नाजो पैन असली और नस्ली शेख रशीद बड़े नारे मारते थे। परसों भी इन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि मैं असली हूँ, ख़ानदानी हूँ, नस्ली हूँ, मैंने किसी के ख़िलाफ़ कोई बयान नहीं दिया और मैं जो है वो इलेक्शन लड़ूंगा और अपने 2 हल्के जीत के दिखाऊंगा। तो अब शेख साहब ने कागजात नामजदगी खुद ही वापस ले लिए हैं, किसी ने उन्हें मजबूर भी नहीं किया। तो कहानी क्या है, समझदार के लिए इशारा काफ़ी है, लेकिन शेख रशीद साहब जो है वो भाग निकले हैं। इसके अलावा PTI को एक और मायूस कुन खबर का सामना, जस्टिस इजाजुल हसन का इस्तीफ़ा मंजूर कर लिया गया है। सदर मुमलिकत ने उनका इस्तीफ़ा मौसूल होने के बाद उसको एक्सेप्ट कर लिया है। PTI वाले ये गुमान कर रहे थे कि शायद आरफ अलवी जस्टिस इजाजुल हसन का इस्तीफ़ा एक्सेप्ट ना करें और जस्टिस इजाजुल हसन जज के ओहदे पर बरकरार रहें और अक्टूबर में वो नए चीफ जस्टिस बन जाएं, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। वो कहते रहा ये जो कहानियाँ, ये जो अफसाने और ये जो ख्याली पुलाव बनाए जाते हैं वो एक बार फिर नाकाम हुए और इस्तीफ़ा मंजूर हो गया। अलवी साहब की क्या जरूरत वो इस्तीफ़ा मंजूर ना करें, तो उनकी कहानी आज बिल्कुल ख़त्म हो गई है। इसके अलावा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास में मुज़ाहिर नकवी के वकील ने कहा कि जो जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी का इस्तीफ़ा है वो कानूनन है
اب حکومت جسٹس مظہر نقوی کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر سکتی، جس پر حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ سپریم کورٹ کے اس قانون کو چیلنج کیا جائے۔ یہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جسٹس منیب نے اس پر فیصلہ دیا ہوا ہے کہ جو جج خود استعفیٰ دے دے اس کے خلاف کوئی قانونی کارروائی نہیں ہو سکتی۔ سپریم جوڈیشل کونسل کا ایک عام اجلاس ہوا 2 ججوں کے استعفے کے بعد، مظہر نقوی اور جاد الحسن کے استعفے کے بعد جو اجلاس ہوا اس میں جسٹس مظہر نقوی کے خلاف شکایات کا جائزہ لیا گیا۔ سپریم جوڈیشل کونسل نے مظہر نقوی ان کے وکیل خواجہ حارث کو نوٹس جاری کر رکھا تھا، اور جسٹس مظہر نقوی چونکہ استعفیٰ دے چکے ہیں تو ان کے وکیل کی جانب سے بھیجا گیا جواب سپریم جوڈیشل کونسل میں پڑھ کر سنایا گیا، جس میں انہوں نے کہا کہ ریٹائرڈ جج کے خلاف کارروائی نہیں ہو سکتی، کونسل صرف سپریم کورٹ کے جج کے خلاف کارروائی کر سکتی ہے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ ریٹائرڈ جج کے خلاف کارروائی نہ کرنے کے فیصلے کے خلاف عافیہ شہربانو کے فیصلے پر ہم اپیل دائر کر رہے ہیں۔ خواجہ حارث کے وکیل نے کہا کہ خواجہ حارث لاہور سے ابھی آ رہے ہیں، کونسل کی کارروائی پر اعتراض ہے، مظہر نقوی تو اب جج نہیں رہے، ان کے خلاف کارروائی نہ کی جائے۔ تو اس پر آج اٹارنی جنرل یعنی حکومت کے جو وکیل ہے انہوں نے بتایا کہ جناب اس کو چیلنج کیا جائے گا، اور چیف جسٹس نے کہا کہ عافیہ شہربانو کیس کے فیصلے کے مطابق سپریم جوڈیشل کونسل صرف جج کے خلاف ہی کارروائی کر سکتی ہے، تو اب اس کیس کو پھر 8 فروری انتخابات کے بعد سنیں گے، مناسب ہوگا 15 یا 16 فروری یا 17 فروری کو سنا جائے۔ تو بعد ازاں سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی 15 فروری تک ملتوی کر دی گئی، اور اس میں جو کونسل نے آج کا حکم نامہ لکھوایا اس کے مطابق یہ کہا گیا کہ عافیہ شہربانو کے خلاف جو حکومت اپیل کرنے جا رہی ہے، یہ اٹارنی جنرل نے بتایا ہے، اور اٹارنی جنرل نے ہی انہیں بتایا کہ انہیں یہ وفاقی حکومت کی جانب سے ہدایت ملی ہے، تو اس لیے یہ اجلاس ملتوی کیا جاتا۔ اب یہ اجلاس 15 فروری 11:30 بجے ہوگا۔ اس کے علاوہ شہباز شریف جو ہے وہ ایم کیو ایم کے حق میں NA 242 سے دستبردار ہو گئے ہیں۔ ایم کیو ایم پاکستان اور مسلم لیگ نون میں 242 کی سیٹ کو لے کر ایک ڈیڈ لاک تھا، لیکن اب یوں لگتا ہے کہ یہ ڈیڈ لاک حل ہو جائے گا۔ شہباز شریف کراچی کے ضلع کماڑی سے قومی اسمبلی کی نشست جو کہ NA 242 ہے اس سے دستبردار ہو گئے ہیں۔ شہباز شریف کے کاغذات نامزدگی واپس لے لیے گئے ہیں، اور اب کل جو ہے نواز شریف کراچی جا رہے ہیں، اور اس بات کی امید ہے کہ نواز شریف کی کراچی میں موجودگی کے دوران ایم کیو اور مسلم لیگ نون میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے اہم فیصلے سامنے آئیں گے۔ NA 242 کی سیٹ پر ایم کیو ایم نے اخلاقی طور پر فتح حاصل کر لی ہے، جبکہ مسلم لیگ کاف کے ذرائع نے یہ خبر دی ہے کہ انہوں نے نون لیگ کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ چودھری شجاعت کی زیر صدارت اجلاس ہوا جس میں کاف لیگ نے کہا کہ نون لیگ نے ہمارے جو حلقے ہیں ان میں اپنے امیدوار کھڑے کر دیے ہیں، تو پارٹی قیادت نے فیصلہ کیا کہ ہم دوہرے معیار کا شکار نہیں ہوں گے۔ چودھری صالح حسین نے بتایا کہ نون لیگ میرے اور میرے بھائی کے خلاف گجرات میں اپنے امیدوار کھڑے کر دے، اور چودھری شافی حسین نے بھی فیصلے سے اتفاق کیا ہے جو کہ مسلم لیگ کا پنجاب کے سیکرٹری جنرل ہے۔ انہوں نے کہا جی ہم مسلم لیگ نون کے ساتھ مقابلہ کریں گے۔ چودھری صالح حسین نے بتایا کہ نون لیگ سے 4 قومی اور 8 صوبائی سیٹوں پر بات ہوئی تھی، لیکن ہمارے لیے قومی اسمبلی کی 2 اور صوبائی اسمبلی کے 2 حلقے چھوڑے گئے ہیں، تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ مجھے اور بھائی شافی حسین کو سیٹ دی جائے اور باقیوں کو نہیں۔ تو کاف لیگ 4 قومی اسمبلی کی سیٹیں مانگ رہی تھی لیکن اس کو 2 دی گئی ہیں، تو انہوں نے اس پر اعتراض کیا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نے گجرات میں باپ بیٹے سمیت 3 سگے بھائیوں کو بھی ٹکٹ جاری کر دیے ہیں۔ NA 62 سے چودھری عابد رضا، جبکہ صوبائی اسمبلی کی نشست پر انہی کے بھائی شبیر احمد کو ٹکٹ دیا گیا ہے، اور کہ تیسرے بھائی محمد علی کو PP 33 میں امیدوار نامزد کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ گجرات کے حلقہ PP 27 میں نون لیگ کے سابق امیدوار راجہ اسلم کاف لیگ کے امیدوار بن گئے ہیں۔ نون لیگ نے NA 63 میں نوابزادہ غضنفر گل اور PP 29 میں ان کے بیٹے نوابزادہ حیدر مہدی کو ٹکٹ جاری کیا ہے، جبکہ NA 63 میں مریم نواز کا جلسہ کرانے والے چودھری علی وڑائچ کو نظر انداز کر دیا گیا ہے، اور صوبائی اسمبلی کے حلقہ PP 30 میں نوابزادہ خاندان کے ساتھ میجر معین نواز کو ٹکٹ جاری کیا ہے۔ تو اس پر جو ہے ناراضگی کا ایک عنصر پایا جاتا ہے مسلم لیگ کاف میں، اور ذرائع کہتے ہیں کہ مسلم لیگ کاف سے شہباز شریف ایک بار پھر جو ہے ملاقات کرنے جائیں گے چودھری شجاعت کے ساتھ، اور انہیں اس ساری صورتحال پر اعتماد میں لینے یا راضی کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ اس کے علاوہ PTI نے ٹکٹیں اناؤنس کر دی ہیں، اور بیرسٹر گوہر اور شیر افضل مروت ان کے لیے بھی حلقوں کا اعلان ہو گیا۔ شیر افضل مروت جو ہے وہ لکی مروت سے الیکشن لڑ رہے ہیں، مروت اور لکی مروت کیا ہے جی، اتفاق ہے۔ تو عمران خان نے آج ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا ہے، اور وہ سٹیٹمنٹ انہوں نے
اڈیالہ جیل میں جو آج کیس کی سماعت تھی اس میں جاری کیا ہے۔ ان کے وکیل نعیم پنجوتھا کے مطابق عمران خان کا یہ کہنا ہے کہ سازش کرنے والوں پر کوئی کیس نہیں اور سازش کو بے نقاب کرنے والوں پر کیس کر دیا گیا، انہیں سزا دی جا رہی ہے۔ نعیم پنجوتھا جو عمران خان کے وکیل ہیں وہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے کہا ہے کہ یہ جو مرضی کر لیں، ان کو عبرتناک شکست ہوگی۔ 8 فروری کو انشاءاللہ ہر طرف عمران خان ہوگا، اور عمران خان نے کہا ہے کہ سیکرٹ ایکٹ کے تحت کارروائی کا کہا گیا، لیکن میں حقیقی آزادی کے لیے ڈٹ گیا۔ یہاں بڑے بڑے چوروں کو کلین چٹ دے دی جاتی ہے اور سازش کرنے والوں پر کوئی کیس نہیں، جس نے سازش کو ایکسپوز کیا اسے سزا دی جا رہی ہے، اور ان کا میرا قصور صرف یہ ہے کہ میں نے ایبسولوٹلی ناٹ کہا۔ عمران خان نے کہا اون چودھری گواہ ہے، جو ہمیں الیکشن سے باہر رکھنا چاہتے ہیں انہی کو ہمارے خلاف گواہ بنایا گیا، تو ایسی گواہی کی کیا ویلیو ہوگی۔ پشاور ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی سرٹیفکیٹ ویب سائٹ پر جاری نہ کرنے پر الیکشن کمیشن کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا ہے۔ الیکشن کمیشن کے خلاف پی ٹی آئی کی جانب سے دائر توہین عدالت کی درخواست پر جسٹس شکیل احمد اور جسٹس وقار احمد نے سماعت کی، اور ہائی کورٹ نے دلائل سننے کے بعد الیکشن کمیشن کو نوٹس جاری کر دیے۔ پشاور ہائی کورٹ نے حکم دیا تھا کہ پی ٹی آئی کو بلے کا نشان جاری کیا جائے، اور جو سرٹیفکیٹ ہے ان کی ویلیڈیشن کا وہ ویب سائٹ پر چڑھایا جائے، لیکن وہ نہیں چڑھایا گیا۔ تو اب منگل کو اس کیس کی سماعت ہونی ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے 3 رکنی بینچ نے تحریک انصاف کے بلے کے انتخابی نشان کی بحالی کے فیصلے کے خلاف الیکشن کمیشن آف پاکستان کی دائر درخواست پر جمعے کے روز سماعت کی، جو کئی گھنٹے جاری رہی، اور سپریم کورٹ نے پھر یہ سماعت اب ہفتے کی صبح تک ملتوی کر دی ہے۔ چیف جسٹس نے سماعت ملتوی کرتے ہوئے کہا کہ اگر انٹرا پارٹی الیکشن ٹھیک ہوئے تو بلے کے نشان سمیت تب تک سب کچھ مل جائے گا۔ ہمارا ویکنڈ برباد کرنے کا بڑا شکریہ۔ انہوں نے کہا کہ جب تک یہ کیس کا فیصلہ نہیں ہوتا سماعت جاری رہے گی، کیونکہ سپریم کورٹ چاہتی ہے کہ انتخابات ہوں۔ سپریم کورٹ کے اس بینچ میں قاضی فائزہ کے علاوہ جسٹس مسرت ہلالی اور جسٹس محمد علی مدر شامل ہیں۔ ان کے علاوہ پی ٹی آئی کی جانب سے بیرسٹر گوہر شاہین نیازی، حامد خان اور دیگر وکیل موجود تھی۔ سماعت کے آغاز پر ہی چیف جسٹس نے پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے سے متعلق استفسار کرتے ہوئے کہا کہ یہ مختصر فیصلہ ہے، کیا تفصیلی فیصلہ آ گیا ہے؟ تو اس پر پی ٹی آئی کے وکیل حامد علی خان نے جواب دیا کہ امید ہے کہ 1 ہفتے تک آ جائے گا، جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ پی ٹی آئی کی جانب سے دلائل کون دے گا؟ تو حامد خان نے کہا کہ وہ دلائل دیں گے۔ تو پی ٹی آئی وکیل نے عدالت کو بتایا کہ ہمیں ابھی تک کوئی نوٹس نہیں ملا، ہمیں تیاری کے لیے وقت چاہیے، اس معاملے کو پیر 15 جنوری تک کے لیے ملتوی کر دیں۔ تو الیکشن کمیشن کے وکیل نے کہا کہ 13 جنوری کو ہمیں انتخابی نشان الاٹ کرنے ہیں، جس کے بعد پولنگ کے لیے بیلٹ پیپر کی چھپائی کا کام شروع ہو جائے گا۔ تو چیف جسٹس نے کہا کہ ہمیں دونوں طرف کے لیے فیئر ہونا چاہیے، 3 دن کے لیے اگر کیس ملتوی کرنا ہے تو پھر پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ معطل کرنا ہوگا۔ تو چیف جسٹس نے مزید کہا ہم تو کل اور پرسوں بھی کام کرنے کے لیے تیار ہیں، ہفتے اور اتوار کی چھٹی قربان کر کے یہ کیس سن سکتے ہیں، صرف یہ چاہتے ہیں کہ انتخابات وقت پر قانون کے مطابق ہوں۔ اور اس کے بعد پھر ایک طویل بحث و مباحثے کا سلسلہ شروع ہوا، جس میں بہت زبردست ریمارکس بھی آئے، اور سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن سے انٹرا پارٹی انتخابات کا اصل ریکارڈ بھی مانگ لیا، اور چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ لگتا ہے کہ پی ٹی آئی نے اپنے پاؤں پر خود کلاڑی مار لی ہے۔ تو اب اس کیس کی ہفتے کے روز دوبارہ سماعت ہوگی۔ تو پی ٹی آئی کے بلے کا نشان ہنوز جو ہے وہ لٹکا ہوا ہے، اور امید ہے کہ ہفتے کو اس کا فیصلہ آ جائے گا۔ اگر یہ فیصلہ پی ٹی آئی کے حق میں نہ آیا تو پھر پی ٹی آئی بلے کے نشان کے بغیر ہی الیکشن لڑے گی۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ میں۔ اپنا گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے۔ تو کل سپریم کورٹ سے جسٹس اعجاز الاحسن دوڑ گئے، پرسوں مظاہر علی اکبر نقوی دوڑ گئے، اور آج شیر رشید الیکشن سے دوڑ گئے۔ تو اب دوڑنے والوں کی ایک لائن لگی ہوئی ہے، دیکھنا ہے کہ اب اگلے 24 گھنٹوں میں کون دوڑ لگاتا ہے، یا الیکشن کمیشن سپریم کورٹ سے دوڑ لگائے گا، یا پی ٹی آئی جو ہے وہ سپریم کورٹ سے دوڑ لگائے گی۔ تو دوڑیں چل رہی ہیں، تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا۔